Assalamu alaikum nazreen, welcome to your own show Bhoojo To Jeeto. मैं आपकी होस्ट अलीना हारून. आज हम हैं अमाना मॉल में, जहाँ करने वाले हैं खूब सारी मस्ती, लोगों से करेंगे बातें और थोड़ी चेखानी, और उनको देंगे लाहौर न्यूज़ की तरफ से बहुत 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 सारे नाम. तो आए लोगों से बातें करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. क्या नाम है? मेरा नाम हीरा लियाकत. मेरा नाम मारियम जी. क्या करते हो आप? मैं स्टडी करती हूँ. मैं भी स्टडी करती हूँ. बहने हो दो ना? जी. आज मॉल में कैसे आना हुआ? बस वैसे ही मूवी देखने आए हैं. कौन सी? इंडियन मूवी है, द थंग ऑफ इंडिया. ओके जी. चले जी. कितना डिफरेंस है? बहुत बड़ा है. मैं बड़ी हूँ. कितनी? 2 साल. लड़ाई होती है? हाँ बहुत. किस बात पे? बेड पे सोने पे. बेड पे सोने पे. ये कहती है मैं अकेली सोऊँ, मैं कहती हूँ मैं इसके साथ सोऊँ. मुझे डर लगता है अकेली. ओ तो आप इसको नहीं सलाती? मजबूरी है, अब सुलाना पड़ता है, वरना दिल तो नहीं करता. ओके चलो जी. सवाल बताओ, वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे डॉग घर में रखना गैर कानूनी है? पाकिस्तान. नो. क्या शेयर? क्या शेयर करना है? मैं सॉन्ग. मिले हो तुम हमको बड़े नसीबों से, चुराया है हमने किस्मत की लकीरों से तेरी. ये लो बाप. अच्छा मैं फेस के बारे में बताना चाहूँगी. 2 चम्मच मूंग की दाल और 2 चम्मच दूध और 2 चम्मच हनी, उसको 15 मिनट मिक्स करेंगे और फेस पे लगाएंगे तो फेस बहुत ग्लो करने लगेगा. वेरी नाइस. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट. शुक्रिया जी. इन्होंने जो है वो एक ने रेमेडी बताई, मूंग की दाल था, शहद था और क्या था, वो जो कुछ भी था वो आप लगाएं, वरना 2 चम्मच अपने मुंह पे लगाएं जो है ना वो कहते हैं खुद ही सीधा हो जाएगा. अल्लाह हर चीज़ खाने पीने की. अब तो मैं लिटरली वो कहती हूँ कि किचन में घुस जाओ, जो लगे मुंह पे लगा लो. आपने किचन में कोई चीज़ नहीं छोड़ी मुंह पे लगाने वाली. तो इससे पॉजिटिव बात यह है कि आपको अंदाज़ा हो जाता है कि चीज़ें कितनी वो हैं, काम की हैं. लड़कियाँ प्यारी थी, उन्होंने अच्छी बातें शेयर की. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. योर नेम? Mujiha. Where are you from? Scotland. Okay, so tell me something about Pakistan. Pakistan is a very cultural country, and their fashion is very Can you speak Urdu? No. Okay. My family they all speak Urdu here. But I have my sisters. So what you like the most in Pakistan? I like the most the fashion. And fashion as in the dresses? Yeah. And how the people are all very nice and they aren't rude or anything. Okay, tell me, who is the Prime Minister of Pakistan currently? Huh? Who is the Prime Minister of Pakistan currently? Currently, Imran Khan. Are you sure? Yes. Okay, clap. Clap and go. What are you going to share with us? Any message? No. Okay, very nice. Hey, a very beautiful gift for you. Thank you. Okay. You're welcome. Ji, ye bachi jo hai wo Scotland se aayi hui thi, magar she was very very confused. Usse baat nahi ki ja rahi thi aur usse samajh nahi aa raha tha wo kya bole. Shayad she is not comfortable in the front of camera. So आई प्लान कि मैं उससे ज़्यादा जो है वो बात ना छेड़ूँ और ना करूँ, इसलिए मैंने उससे पूछा, क्योंकि उससे इंग्लिश से नहीं बोली जा रही थी. तो मैंने सोचा कि चलो मैं उससे उर्दू का पूछ लूँ, मगर उसको उर्दू भी नहीं आती थी. एज़ कम्पेयर के बाहर के लोग जो मैंने देखा है वो पाकिस्तान की नस्बत लेस कॉन्फिडेंट है. किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? अनम. आपका नाम? शिबाना मोहम्मद नसीम. बेबी का नाम? अनाया. बड़ी प्यारी माशाल्लाह. क्या उम्र है इसकी? 1.5 साल. ओके आप प्लीज सामने देखिए, क्या करते हैं आप? मैं शॉप हूँ. और आप क्या करती हैं? हाउस वाइफ. आप? मैं भी हाउस वाइफ. चले जी सवाल करते हैं आपसे, ठीक है?
जो लोग पानी से डरते हैं उस बीमारी को कहते हैं हाइड्रोफोबिया, ठीक है। गैमोफोबिया के मरीज किस चीज़ से डरते हैं? वो चीज़ तकरीबन हर इंसान के साथ होती ज़रूर है जिस चीज़ से वो डरते हैं, वो चीज़ क्या है? नहीं पता। अच्छा मैं हेल्प करती हूँ, वो चीज़ क्या है जिससे ये जो गैमोफोबिया के मरीज़ डरते हैं? और इजी करती हूँ, वो हर इंसान ज़िंदगी में एक दफ़ा ज़रूर करता है, कुछ लोग ज़्यादा भी करते हैं, आप लोगों ने भी की है। शादी। शादी। क्लैपिंग करें। राइट आंसर। क्या शेयर करेंगे आप? सॉन्ग सुनाएंगे जी। के सुना गुलाबी आंखें जो देखी तेरी, शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया। वेरी नाइस सर। आप? मैं रेसिपी शेयर कर देती हूँ गाजर के हलवे की रेसिपी। इसके लिए गाजर ले लें, गाजर को क्रश कर लें और उसके बाद एक पैन में गाजर डाल दें और उसे थोड़ी देर तक हीट अप करें जब तक उसका पानी ड्राई हो जाएगा। उसके बाद उसमें घी ऐड कर दें और उसके बाद थोड़ी देर भुनें घी ऐड करके, और उसके बाद उसमें ड्राई फ्रूट्स डाल दें जो भी आप लाइक करते हैं, जैसे आलमंड वगैरह और खोया, ऊपर स्प्रिंकल कर दें गाजर का हलवा रहता है। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गए, शुक्रिया। थैंक यू जी। एक बहुत ही ज़्यादा जो है वो नाइस फैमिली थी, बिल्कुल गैमोफोबिया के जो मरीज़ हैं वो शादी से डरते हैं। अरे ये कैसी बीमारी हुई? चलें अब जो घर में जो आपके बच्चे हैं, जैसे मेरी बेस्ट फ्रेंड है अमना, वो भी शादी नहीं करना चाहती है। मैं चक्कर वाती हूँ, मुझे लगता है उसको भी गैमोफोबिया है। और जो भी आपके घर में लड़का या लड़की है वो शादी नहीं करना चाहता, तो आप उसका गैमोफोबिया का ना आई थिंक टेस्ट करवा लें, ठीक है ना? किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी? मैं भी ठीक हूँ। आपका नाम क्या? मेरा नाम कोमल है। कोमल, आपकी आंखें बड़ी प्यारी। थैंक यू। किस पर गई हैं? मेरी फैमिली पे। बड़ी बड़ी आंखें जी। ओके चले जी, आज मॉल में आने का कैसे हुआ इरादा? फ्रेंड के साथ लाइक शॉपिंग का दिल चाह रहा था, तो इस वजह। क्या खरीदा अभी तक? अभी आए ही हैं। ओके अभी आए हैं। हाँ अभी तो विजिट करेंगे। आए हैं अभी, जाने की बात ना करें। बिल्कुल। ओके जी चले जी, सवाल करते हैं आपसे। मुझे बताएं प्लीज, सामने देखें, हमारी बॉडी की वो कौन सी हड्डी है जो कंक्रीट से भी ज्यादा मजबूत है? रीढ़ की हड्डी। रीढ़ की हड्डी तो मजबूत होती ही नहीं है, बिना भी छोया रहता है। हाथ की। हाथ की। हाथ टूट जाता नहीं, फिंगर को भी कुछ हो जाता है। कंक्रीट बोल रही हूँ, वेरी वेरी पावरफुल। जुबान में हड्डी होती है? नहीं होती। अल्लाह। कुछ और पूछ लेना। क्या सुनाओ? कुछ भी जो आप कहें। सॉन्ग आतिफ असलम का सुनाऊंगी। पहली नजर में कैसा जादू कर दिया, तेरा मन बैठा है मेरा जिया, मैं हूँ यहाँ तू है यहाँ, मेरी बाहों में आ भी जा। वेरी वेरी नाइस। अच्छा मुझे बताओ, खाना वगैरह बना ले? जी बना लेती हूँ मैं। घर में रोज़ कौन बनाता है? कभी मैं और कभी मामा। ओके क्या अच्छा बनाती हो? सबसे अच्छा मुझे चिकन स्टीम बनाना आता है। चिकन? चिकन स्टीम। स्टीम हमें बताएंगे कैसे बना? जी सबसे पहले चिकन को अच्छे से वॉश करें, फिर उसके बाद जो नेशनल का टिक्का मसाला है वो उसके ऊपर लगाएं, और उसके बाद उसको फ्राई करने के बाद उसको स्टीम रख दें, चाहे आप उसको चूल्हे पर कर दें या फिर उसको ओवन में कर दें, तो उसके बाद उसको रायता के साथ खाएं। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गए। थैंक यू जी। बड़ी प्यारी सी लड़की थी और बड़ी स्माइली थी, यानी कि स्माइली से मुराद कि वो बहुत ज़्यादा खुश इखलाक थी। और जी जो उसने हमें स्टीम चिकन का मैंने इसलिए पूछा, आई वॉन्ट के लोग ज़्यादा से ज़्यादा खाने पीने की चीज़ें शेयर करें, क्योंकि हमें जो है आप लोगों के जब ज़ाहिरी बात है सोशल मीडिया पे आप लोग बताते हैं कि भाई भूजो तो जीतो की वजह से आपने बहुत ज़्यादा रेसिपीज़
سیکھی ہیں گھریلو خواتین نے, جس کی وجہ سے جو ان کے گھر میں ہے نا وہ ان کے لیے تھوڑا کام بھی بڑھ گیا, کیونکہ روز وہ کہتے ہیں جی ہمیں اب نئی چیز بنا کے دیں, آپ وہ چیز بنا کے دیں جو وہ والی آنٹی اس ایپیسوڈ میں ذکر کر رہی تھیں. تو یہ جو ہے بچوں کے لیے فائدہ مند ہو گیا لیکن خواتین کے لیے تھوڑا سا کام بڑھ گیا. خیر انسان جو ہے وہ کھانا اس کی لائف میں ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہے. اچھا کھائیں, ہیلدی کھائیں. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ دیبا. آپ کا نام؟ حامد بٹ. کیا کہتے ہیں آپ؟ ہم جی یہاں پہ ہالیڈے پہ آئے ہوئے ہیں, ہم یو کے میں رہتے ہیں, اسکاٹ لینڈ میں. اوکے ٹھیک ہو گیا. پاکستان میں کون رہتا ہے؟ پاکستان میں میری فیملی رہتی ہے, میرے بھائی, برادر, سسٹرز, میرے دو نیفی اور ایک بھانجی کی شادی ہے, تو اس میں پارٹیسپیٹ کے لیے ہم آئے ہوئے ہیں. ٹو ویکس. اوکے تو ایکسائٹیڈ ہیں شادی کے لیے؟ ایکسائٹیڈ, ویری ایکسائٹیڈ. ون ایک فنش ہو گئی ہے, اب نیکسٹ اسٹارٹ ٹمارو ہو جانی ہے, اندر ون, اور اس کے بعد ایک اندر ہوگی, دین وی ول گو بیک ٹو ہوم. اوکے جی, ویری نائس. چلے جی مجھے بتائیں ہمارے ہاتھ میں جو پانچ انگلیاں ہیں سب سے زیادہ پاورفل کون سی فنگر ہے؟ ایک فنگر ہے جن میں سب سے زیادہ پاور ہے, اگر ہم نے کوئی چیز اٹھانی ہے تو سب سے زیادہ پاور ایک فنگر میں ہے. وچ ون؟ نمبر ٹو. جو یہ سب سے چھوٹی. رائٹ آنسر. کلیپنگ کریں ان کے لیے. کیا شیئر کریں گے؟ میں ریسیپی شیئر کرنا چاہوں گی میکرونی چیز کی. یمی. اس کے لیے یو ہیو ٹو ٹیک ا پین آف بوائلنگ واٹر اینڈ پٹ پاستا ان اٹ, بوائل اٹ فار 15 منٹس اینڈ کیپ اٹ سیپریٹ. ان انادر ڈش, ان انادر پین, پٹ ان اباؤٹ 1.5 ٹیبل اسپون آف فلاور, 1.5 ٹیبل اسپون آف بٹر, مکس اٹ آن ا لو ہیٹ اینڈ وین اٹ کوکس آؤٹ دین پٹ ان ملک, 300 ملز آف ملک, اینڈ اونلی پٹ اٹ ان سلولی ایٹ اے ٹائم اینڈ مکس اٹ اباؤٹ. When the whole milk is finished, just mix it, put salt and pepper in it, and put grated cheese. Mix it and then put in your boiled pasta, put it into a dish, put in some grated cheese and brown it in the oven. Wow. Very nice. Kaisa banati hain ye? Ye bahut acha banati hain, pasta, macaroni, pizza. Mujhe aapki do. Garlic bread, bahut acha. Aur apni jaise jo hai na, chicken kadhai, she makes very good. روٹیاں بڑی اچھی بناتی ہیں. ارے واہ زبردست. آپ کیا شیئر کریں؟ میں اپنی پاکستان سے وابستہ جو یادیں ہیں وہ شیئر کروں گا. اباؤٹ 25 ایئرز اگو وین آئی وینٹ ٹو انگلینڈ, تو اس سے پہلے میں یہاں پہ کرکٹ کھیلتا تھا. میں نے بی اے کیا سول لائن کالج سے, پھر میں سلیکٹ ہوا ڈومیسٹک لیول پہ, پنڈی لاہور میچ کھیلے, بٹ وہ انفارچونیٹ پھر جانا پڑا, تو اس لیے پھر میں یو کے موو کر گیا. تو وہاں پہ ہماری شادی وہاں پہ ہوئی, ہم نے وہاں پہ شادی کی, تو بالکل پاکستانی سٹائل کے ساتھ. تو وہ کافی اچھی جاتے ہیں, تو ہر سال ہم پاکستان آتے ہیں, ایوری ایئر آتے ہیں اپنی فیملی کو ملنے کے لیے. اس کے ماموز یہاں پہ ہیں, میری فیملی ساری ادھر ہے, ان کے مدر فادر اور گرینڈ فادر اسکاٹ لینڈ میں ہیں, تو اس لحاظ سے یہ ہوتا ہے کہ ہم ٹوگیدر آتے ہیں, پھر ساری فیملی کے ساتھ ٹوگیدر پارٹیز ہوتی ہیں, شیئر کرتے ہیں ٹو ویکس, تو پھر واپس جانا چاہتے ہیں. تو بڑی اچھی یادیں وابستہ ہیں, بہت کرکٹ کھیلی یہاں پہ. آئی لو کرکٹ, آئی لو پاکستان. میرا بیٹا جو ہے ہی, آپ اگر بلیو کریں تو یہ 5 ایئر کا تھا, میں اس کو اکیلا لے کے, ہی فورس نو پاپا آئی وانٹ ٹو گو ود یو. میں آ رہا تھا اکیلا, یہ کرائی کیا, اس کے لیے سیپریٹ ٹکٹ بائی کرنی پڑی, اینڈ ہی کیم, ہی اسٹے ود می 15 ڈیز, نیور کرائی, گو بیک. ہر سال اس کی فورس کرتا ہے کہ پاپا ہم نے مجھے پاکستان لے کے چلو. سو یہ نیچرل ہے, ہم نے کبھی اس کو سکھایا نہیں, بائی برتھ یہ ہے کہ میں پاکستان جانا ہے, مجھے پاکستان لے کے جاؤ. تو اس کی پپھوز ہیں, اس کے چچاز ہیں, کزنز ہیں, سو اٹس سو ہیپی اباؤٹ, ویری ایکسائٹیڈ اباؤٹ پاکستان. ویری نائس, ویری نائس. لارڈ نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے ایون ایوری تھنگ اباؤٹ عمران خان اینڈ آل. یس, کیونکہ میں کرتا ہوں تو پھر یہ میرے ساتھ ہوتا ہے, میں اس کو کرکٹ ٹیچ کر رہا ہوں. یہ وہاں پہ انگلینڈ کے آل اسٹارس کڈس کے لیے بنایا انہوں نے پروگرام اسپیشل, لاسٹ ایئر بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا, نیکسٹ ایئر پھر وہ کال کرتے ہیں, 2 مہینے کا سیشن ہوتا ہے, تو میں اس کو یہ لے کے جا رہا ہوں. آئی ہوپ, میری یہ خواہش ہے کہ یہ پاکستان کے لیے. تو بلا لینا, اتنی بات کر رہے ہیں. السلام علیکم. اچھا نیم قاسم.
قاسم یہی بتا رہے نا آپ اسی کے بارے میں بات کر رہے ہیں محمد قاسم بات محمد قاسم اوکے ٹیل می سو ٹیل می سم تھنگ اباؤٹ پاکستان وٹ یو لائک دا موسٹ ان پاکستان McDonald's. اوکے جی تھینک یو سو مچ تھینک یو تھینک یو جی بہت پیاری نائس فیملی تھی بہت مزہ آیا ان سے بات کر کے ہی واز ویری ٹاکٹیو ویری ویری ٹاکٹیو نا وہ انکل بہت باتیں کرتے ہیں میں سن رہی تھی ابھی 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 رکیں گے ابھی رکیں گے ابھی رکیں گے مگر اچھی بات یہ ہی از کانفیڈنٹ اتنی اچھی باتیں جو ہیں وہ آپ ٹی وی پہ آ کے بول نہیں پاتے ہو آپ آ کے جو ہے وہ فمبل کرتے ہو کیمرہ شائع ہوتے ہو اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ مور جو ہے جب کانفیڈنٹ ہوتے ہیں تو باقی لوگوں کو بھی حوصلہ ملتا ہے اور وہ ہر سال یو کے سے آتے ہیں بہت اچھی بات ہے کہ وہ یو کے سے پاکستان آتے ہیں خوشیاں بانٹنے کے لیے لڑنے جھگڑنے کے لیے نہیں کھیلنے کے لیے انجوائے کرنے کے لیے تو ایسے لوگ جو ہیں وہ ضرور آتے جائیں اور خوشیاں بانٹیں جی ناظرین ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا سو لیٹس ہیو اے بریک